अस्सलाम वालेकुम जी। ये पहला दुरुस्त फैसला है, यानी कि कल के बाद जो अंदर खाने जो पीएमएल-एन के अंदर जो काफ़ी एक आप कह लें कशमकश थी, उसके अंदर ये हुआ है। यानी कि जब प्लेट सजने लगी, सब कुछ फ्रूट तैयार हो गया, तो हमजा साहब बस आ रहे हैं जनाब, वज़ीर आला का हार पहनेंगे। लेकिन ये कोई मामूली सी बात नहीं है, यानी कि इसके पीछे एक पूरी आप समझ लें कि एक वॉर नजर आती है, एक सिस्टम समझ में आता है। मरीम नवाज स्टिल नाराज हैं, ये बिल्कुल मतलब हमें समझना चाहिए कि वो क्या बात है, वो नैरेटिव बनाने की सलाहियत रखती हैं, दूसरा कोई है नहीं। बड़ी बात है। देखिए ना, बड़े बड़े लोग क्लेम करते हैं जी हमें 50 साल हो गए सियासत करते हुए, हमारे हक मारा जाता, तो भाई मैदान खाली है, आप आगे बढ़ो, जाओ, एंटी स्टैब्लिशमेंट लो, एंटी कोर्ट लो, एंटी ये जो माफिया है इसके अगेंस्ट जो है ना खड़े हो, बात करो, ललकारो, अपना हक बताओ कि भाई हमारा हक अवाम का जो है ना वो ये उनको मिलना चाहिए। ये नहीं हो रहा था। अच्छा, जो कुछ भी होना था हो गया। पहली दफा यानी कि ये नजर आ रहा है कि कुछ ऐसा इन्फ्लुएंस हुआ है मियां साहब की तरफ से या दीगर कुछ ऐसा कि यार छोड़ो इनको, अगर ये कहते हैं असेंबली तोड़ो तो तोड़ दो, ठीक है। असेंबली मैं वो बंदा हूं जो आज से तकरीबन कोई महीना डेढ़ पहले मैंने एक प्रोग्राम में ये बात कही थी और ये बात इनको समझाई गई थी, ये असेंबली तोड़ें, इनको तोड़ने दो, आप वो प्ले करो इनके साथ जो ये कर रहे हैं। यानी कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ही फंड्स देगी तो आगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान करवाएगा ना इलेक्शन। यानी कि पंजाब की और केपी की ये असम्बलियां तोड़ते हैं, आप तोड़ने दो, जैसे ये तोड़ें तो आप इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को डेट देने दो, जब वो डेट दे दें फिर आप बताओगे जनाब हमारे पास तो फंड्स नहीं है, एक तरफ भूखे मर रहे हैं लोग, दूसरी तरफ हम इलेक्शन करवाएं और वो भी कितने टाइम के लिए, अभी जनरल इलेक्शन आ रहा है। ये क्या सूरत हाल है? पाकिस्तान के 4 सूबे हैं, गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर को लगा लो तो ये 6 हो गए, सारे टोटल जो इकाइयां हैं ये जोड़ के पाकिस्तान बनता है। कोई 34 35 या 40 सूबे इंडिया की तरह तो नहीं है, ये 52 रियासतें अमेरिका की तरह तो नहीं है। पाकिस्तान की तो मामलात थोड़े से छोटे हैं। और फिर दूसरी बात यह है, अमेरिका में गवर्नमेंट मौजूद होती है, इलेक्शन कमीशन इतना स्ट्रांग होता है कि वो उस हुकूमत के होते हुए हुकूमत को असरअंदाज ही नहीं होने देता। वहां पे जुडिशल सिस्टम इतना मजबूत है, इंडिया में जुडिशल सिस्टम इतना मजबूत है कि फेडरल जो है ना प्रोविंस के ऊपर असरअंदाज नहीं होने देती, ठीक है। और ना उनकी कोई वो गवर्नमेंट आती है, उनका एक निजाम है, इलेक्शन कमीशन इंडिया का इतना मजबूत है। पाकिस्तान के अंदर तो जो इंटरम गवर्नमेंट बनती है वो आधा इलेक्शन तो वो जीत जाता है। जो बेड़ा गर्क 2018 के अंदर जरदारी साहब ने किया है, जिनको इस टाइम में पता नहीं कौन सा साहूकार बनाया हुआ है, वो हमारे सामने है ना नतीजे। वो 2017 से लेके आज तक नून लीग की जड़ें काटने पर लगे हुए हैं और नून लीग कटवा रही है, तो इल्लार माशाल्लाह भाई, हम इससे ज्यादा क्या कर सकते हैं। मैं जरा कॉफी का सिप लगा लूं। अच्छा, पहला फैसला क्या किया है कि यार तोड़ो असेंबली, ये असेंबली तोड़ेंगे। उस वक्त भी यही बात कही थी और अभी भी यही बनती है, असेंबली तोड़ें तो फिर जो है आप इसको देखें, गवर्नर इनके पास है और उसके बाद जो इंटरम गवर्नमेंट और जो सूरत हाल बनेगी आप गवर्नर राज लगाएं, ठीक है ना। कानून को तो वो इस्तेमाल कर रहे हैं। एक यानी कि साई जो है ना उसका जो ससुर है वो उसने ऐसी तैसी फेरी हुई है, ऊपर हम ख्याल जज बैठा हुआ है, हमें जजों का ग्रोह बैठा हुआ है, हमें क्या ये सब कुछ नजर नहीं आ रहा? वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं, आप पॉलिटिक्स नहीं कर सकते। देखें यहां पर तो ये बात समझ में आती है, मिनिमम 3 बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो एवरी डे, एक बकायदा चार्ट बनाओ, मरीम नवाज से जो है ना स्ट्रेटेजी प्लान डिस्कस करो, मुसलसल जलसे हो, जुलूस हो, बताया जाए किस तरीके से डिफॉल्ट करने का इनका प्रोग्राम था। अगले झूठा इल्जाम जो है ना लगाते हुए शर्म नहीं खाते और आपको सच बोलते हुए जो है ना 100 पर्दों के अंदर रहते हो। यार ये गवर्नमेंट आई इसलिए थी, ये बाजवा डॉक्ट्राइन का मकसद ही ये था, इस पाकिस्तान को फेल करना। और क्या था? रकबों पे कब्जे करना, इस पाकिस्तान को डिफॉल्ट करवाना, इस पाकिस्तान से कश्मीर छिनवा देना, क्या था? और उन्होंने किया नहीं है। 2019 में दर्जनों के हिसाब से प्रोग्राम्स हैं जिसमें ये बात कही है मैंने। मैं अकेला नहीं हूं, बहुत सारे लोग हैं। मैं तो चले सोशल मीडिया पे बैठ जाता हूं, यहां पे बात करता हूं, ग्रुप्स में आप पीछे देखें, इंटेलेक्चुअल्स सारे ये बताते हैं। मकसद क्या है? बस पाकिस्तान को इतना कमजोर रखो कि हमारे काबिल रहे, हम बताते रहे लोगों को। अब वो गाना नहीं ना चल रहा
کہ اگر ہم نہ ہوئے تو سرحدوں سے جناب دشمن چھلانگے مار کے اندر آ جائے گا, اٹھا کے لے جائے گا, آپ کو آٹا دال چاول چینی نہیں ملے گا. سب کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے. ہاں ڈٹے ہوئے ہیں اپنے جو ہے نا, اگر معاملات صحیح ہیں تو پکڑیں پرانے والوں کو, کوئی زیادہ دور نہیں ہے. باجوہ صاحب ادھر ہیں, فیض امید صاحب ادھر ہیں, باقی سارے ادھر ہی ہیں نا. اور کتنے ہوں گے, 100 150 200 بندے ہوں گے. پکڑیں, دیکھیں, پھانسیاں لگائیں, سزائیں دیں, کورٹ مارشل تو پہلے کریں, سویلینز کے بعد ہاتھ میں بعد میں دیں. اور جو آپ کے ساتھ ججز موجود تھے جنہوں نے یہ ہم خیال گروپ نے سارا کام خراب کیا, ان کو بھی پکڑیں. آرٹیکل 6 کس لیے ہوتا ہے؟ آپ نے تو بندہ ہی جو ہے نا اپنا انسٹال کر دیا. پہلے وہ اپنا ایک تھا, ابھی دوسرا آ گیا ہے. پہلے عمران خان پروجیکٹ بنایا, جس کو میں یہ کہتا ہوں, یا بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ اینٹی نواز شریف ہے یا مائنس نواز شریف پروجیکٹ ہے. اچھا, اسی کے بعد جناب آپ نے اب بلاول پروجیکٹ بنا لیے. بلاول صاحب آگے آگے چل رہے ہیں, ہر اچھے کام کے اندر وہ سامنے نظر آ رہے ہیں, ہر برے کام کے اندر پی ایم ایل این سامنے نظر آ رہی ہے. شہباز شریف صاحب کو یہ لارا لگایا ہوا ہے کہ جناب آپ پرائم منسٹر ہوں گے, وہ جناب ایسے ہوگا, اور آپ دونوں مل کے حکومت بنا لیں گے, بہت اچھا پاکستان چلے گا. شہباز شریف صاحب آپ جیل میں ہوں گے, جوتیاں کھا رہے ہوں گے, اور اس وقت میں پی ایم ایل این بھی کچھ نہیں کر سکے گی. اور میاں نواز شریف کو بھی یہ دیکھنا چاہیے کہ آپ کا بھائی جو ہے نا وہ کتنا ایک سمجھدار ہے. اس نے ابھی تک جو ہے نا 8 مہینے کے اندر اس پارٹی کا جو جنازہ نکالا ہے نا, وہ دیکھنے کے قابل ہے. تو بالکل واضح ہے یہ ساری پلاننگ. آج جو ہے نا کہ کورٹ میں جا کے کہہ دیا جی گورنر کی طرف سے بھی, یہ بالکل جی بہت اچھا پلان کر دیا, آپ اسمبلی توڑو. صبح دوپہر شام 3 پریس کانفرنسز ہونی چاہیے پی ایم ایل این کی طرف سے, اور پی ایم ایل این کی طرف سے, پی ڈی ایم کی طرف سے نہیں, پی ایم ایل این کی طرف سے, کہ توڑو اسمبلی, توڑو اسمبلی. ہم الیکشن کرواتے ہیں, ہم الیکشن میں جاتے ہیں, ہم دیکھ لیتے ہیں, اگر آپ کا جو مینڈیٹ ہے تو آپ حکومت بنائیں, نہیں تو ہم بناتے ہیں. اور بالکل واضح طور پہ دوسری طرف کہیں کہ بھائی ٹھیک ہے, جو حالات ہیں, وقت ہے, آٹا جو ہے نا 150 روپے کا کلو ہو گیا, ہم نے آٹا بھی دینا ہے اور ہم نے الیکشن بھی کروانا ہے. اب عوام کے اوپر ہے کہ وہ کیا کرواتے ہیں. اور جب پی ایم ایل این کورٹ کے اندر جائے گی, یہ پینٹیں ہیں, یہ کوٹ نہیں ہے, یہ بات ذہن میں رکھیں, اتنا ہی الٹا لٹکیں گے, اتنی ہی پھینٹی لگے گی آپ کو, اتنا ہی. مطلب ایک بندہ ہوتا ہے نا جو ایک دفعہ ڈسا جائے, دوسری دفعہ ڈسا جائے, 10ویں بار ڈسا جائے, اس کو سمجھ میں آ جاتی ہے کہ اس کھڈ میں ہاتھ ڈالوں گا, مجھے آگے سے بچھو سانپ ہی ڈنکے ماریں گے. کیونکہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے جو عدالتی نظام ہے اس میں سے کوئی انصاف مل سکتا ہے, تو آپ کے سر میں بھوسا بھرا ہوا ہے. آپ 1000 دفعہ چلے جائیں. اور اچھا, اس کے بعد بھی جو ہے نا نئے ججز آئیں گے, انہوں نے صرف یہ ثابت کرنے کے لیے کہ ہم نیوٹرل ہیں, پھر آپ کا رگڑا نکالنا ہے. یہ بات ذہن میں رکھیں. مطلب ایسا نہیں ہے کہ یہ چینج ہو جائے گا نظام, یا کوئی جو آنےسٹ ججز ہیں وہ آ جائیں گے, وہ آنےسٹی شروع کریں گے کہ نہیں, چوری 1 لاکھ روپے کی بھی اور 1 روپے کی ایک برابر ہے, آپ کی ایسی تیسی پھیریں گے, صرف اس لیے کہ انہوں نے ثابت یہ کرنا ہوگا کہ ہم نیوٹرل ہیں. تو نظام ایسے ہی چلے گا. آپ کو دیکھنا ہوگا, حقیقت پسندی پہ رکھنا ہوگا, اور جو نظام درست ہے نا, جو چل رہا ہے, جو گراؤنڈ ریئلٹی, اس کے اوپر آپ کو چل کے اور راستہ نکالنا ہوگا پاکستان کی عوام کے لیے. آپ وہ ہیں کہ جو جوتے بھی کھاتے ہیں, کام بھی کرتے ہیں, اور بدنامی بھی جو ہے نا اپنے گلے میں ڈال رہے ہیں. اور اگر اس سٹیج پہ آپ اس طریقے سے ناکام ہوں گے تو تاریخ آپ ہی کو معاف نہیں کرے گی, اس لیے کہ آپ نے حقیقت پسندی سے کام نہیں لیا. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.